बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीन ने अफगानिस्तान के अंदर अपने प्लान के मुताबिक फौज और अहम इंजीनियर्स उतार दिए हैं। चीन और तालिबान के मुआहदे के बाद अमेरिका सख्त गुस्से में है। अमेरिका ने सोने की चिड़िया अफगानिस्तान पर कब्जा जमाए रखने के लिए काबुल एयरपोर्ट पर हमला करवाया और अब ड्रोन हमलों की आड़ में अमेरिका ने दोबारा अफगानिस्तान में रहने का फैसला कर लिया। दूसरी जानिब चीन ने अमेरिका को धमकी देते हुए कहा है कि वो मिडल ईस्ट से अपनी अफवाज का फौरी इनखिला मुकम्मल करे, वरना वो संगीन नताइज के लिए तैयार रहे। सूरत हाल इंतहाई टेंस हो गई है। आज की वीडियो में हम चीन और अमेरिका की अफगानिस्तान में दिलचस्पी की वजूहात पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि आखिर अमेरिका चीन को अफगानिस्तान में क्यों दाखिल नहीं होने देना चाहता। तमाम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान में तेल और गैस के ज़खायर में चीन की दिलचस्पी ज़्यादा बढ़ चुकी है। चीन पहले भी ऐसे मंसूबों पर काम कर चुका है जो अफगानिस्तान के मादनी ज़खायर से जुड़े हुए हैं। गुज़श्ता 2 दहाइयों में चीन ने अफगानिस्तान में $600 मिलियन की सरमायाकारी की है, जिसे अब वो मज़ीद वुसअत देने के लिए तालिबान हुकूमत के साथ काम करने की ख्वाहिश रखता है। चीन अफगानिस्तान से मादनियात निकालने वाले इब्तदाई ममालिक में शामिल रहा है, जबकि लिथियम के इस्तेमाल के लिए तालिबान की चीन से मुमकिन शराकत दारी पर अमेरिका को तशवीश होने लगी है। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक का ये वतीरा है कि वो पसमानदा ममालिक के वसाइल पर कब्जा करते हैं और इन वसाइल की कीमत असल कदर से बहुत कम लगाते हैं। यही रवैया अफगानिस्तान के मादनी वसाइल के लिए भी अपनाया जा रहा है। बहरहाल अमेरिका और चीन की इक्तसादी मुसाबकत में अफगानिस्तान को अगर किसी से फायदा हो सकता है तो वो सिर्फ चीन है, क्योंकि अफगानिस्तान में अमन का क़याम चीन के ही हक में है। नाज़रीन कराम, साउथ एशियन वॉइस के अहमद शाह अंगार लिखते हैं कि चीन का अफगानिस्तान के इस्तेकाम में ही फायदा है। मुआशी मफादात भी एक अहम जुज़्व हैं, चूँकि चीन की तवानाई ज़रूरियात बढ़ रही हैं और अफगानिस्तान में इस्तेमाल में न लाए गए तेल और गैस के कई ज़खायर मौजूद हैं। अफगानिस्तान चीन के लिए जुग्राफियाई सियासत में भी अहमियत रखता है। चीनी नुक्ता नज़र से अमेरिका की अफगानिस्तान में मुदाखलत का मकसद वहाँ पर सिक्योरिटी बेहतर करने की बजाय चीन को रोकने और शंघाई ताउन तंजीम की रुकन वस्ती एशियाई रियासतों के हाइड्रोकार्बन ज़खायर तक रसाई हासिल करना था। अगरचे चीन शुरू में अमेरिका की अफगानिस्तान में आमद का हामी था, ताहम बीजिंग ने अमेरिका की इराक में मुदाखलत के बाद उसके मकासद भांप लिए। अमेरिकी स्कॉलर जॉन मेयर शैमर ने कहा कि चीन पुरअमन तरीके से ताकतवर नहीं बन सकता, क्योंकि उसको इलाकाई तौर पर बालादस्त होने के लिए अमेरिका को खित्ते से निकालना होगा। ये हिकमत अमली अमेरिका को चीन को रोकने की पॉलिसी की तरफ माइल करेगी और ये वो पॉलिसी होगी जो अमेरिका ने सर्द जंग के दौरान सोवियत यूनियन के खिलाफ इस्तेमाल की। ऐसा लगता है कि वस्ती एशिया में यह हिकमत अमली खेली जा रही है, क्योंकि चीन ने यह महसूस किया है कि वो कुल्ली तौर पर मशरक़ वस्ता के तेल पर इन्हिसार नहीं कर सकता और इसलिए चीन वस्ती एशियाई रियासतों को तवानाई के हुसूल का मुतबादिल समझते हुए उनसे ताउन बढ़ा रहा है। नाज़रीन कराम, साउथ एशियन वॉइस के अहमद शाह अंगार ने यह मजमून 2017 में लिखा था। उन्होंने अपने मजमून में कहा था कि मुआशी असर व रसूख बढ़ाने के साथ साथ चीन अफगानिस्तान के सियासी इस्तेकाम और तालिबान से मुफाहमत में भी शामिल हो गया है। 2014 में सदर बनने के बाद अशरफ गनी ने चीन के अमन अमल में शिरकत को सराहा। अगरचे चीन की खारजा पॉलिसी का यह उसूल रहा है कि वो किसी मुल्क की दाखिली पॉलिसी में मुदाखलत नहीं करता, ताहम इस पॉलिसी में रद्दोबदल करते हुए चीन अफगान मुफाहमती अमल का हिस्सा बना। चीन न सिर्फ तालिबान 4 मुल्की बातचीत में शामिल रहा, बल्कि मुबैना तौर पर तालिबान वफद की अपने मुल्क में मेज़बानी भी की। ताहम उसके कुछ इक़दामात को अफगानिस्तान में शकूक व शुबहात की नज़र से देखा गया, जैसा कि रूस और पाकिस्तान के साथ दिसंबर 2016 में 3 मुल्की मुज़ाकरात
جن میں افغانستان کے نمائندے کو مدعو نہیں کیا گیا۔ گردشی حالات میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی حالیہ افغان پالیسی میں تبدیلی کا اعلان کیا تو نہ ہی مصافحت، نہ ہی مفاہمت اور نہ ہی امن عمل میں چین کے کردار کا ذکر کیا۔ امریکہ کی افغانستان میں اثر نو سرمایہ کاری چین سے مختلف ہو سکتی ہے، کیونکہ چین خود کو عسکری معاملات میں کم جبکہ معاشی معاملات میں زیادہ شامل رکھنا چاہتا ہے۔ ناظرین کرام، اسی مضمون کے مطابق چین اشرف غنی کے دور میں بھی افغانستان میں سرمایہ کاری کرتا رہا ہے۔ وہ 2001 سے اب تک $600 ملین سے زیادہ کی سرمایہ کاری کر چکا ہے۔ ماضی میں چین نے افغانستان میں بنیادی ڈھانچے جیسا کہ 1970 کا پروان آبپاشی منصوبہ یا پھر ایک ہسپتال اور تعلیمی ادارے کی تعمیر معاشی امداد کی غرض سے کی، لیکن اب وہ یہ کام کمرشل بنیادوں پر کر رہا ہے۔ چین چند دن پہلے ان ملکوں میں سے تھا جس نے افغانستان میں معدنیات نکالنے میں سرمایہ کاری کی اور 2008 میں مس اینکس سے تانبا نکالنے کے لیے $3 ارب خرچ کیے۔ اس سرمایہ کاری سے سالانہ 1 ارب آمدنی اور افغانوں کے لیے براہ راست 8500 نوکریاں متوقع ہیں۔ شمالی صوبے سرپل اور فریاب میں بہنے والے آمو دریا سے قدرتی گیس کے ذخائر کو نکالنے کے لیے بھی چین نے سرمایہ کاری کر رکھی ہے۔ یہاں کی 50 سے 70% آمدنی افغانستان کو ملے گی، تاہم یہ منصوبے یا تو سیکیورٹی خدشات یا پھر ماحولیاتی مسائل کی وجہ سے شروع نہ ہو سکے یا تاخیر کا شکار رہے۔ امریکی اخبار واشنگٹن ٹائمز میں ایک مضمون شائع ہوا ہے جس کا عنوان یہ ہے کہ کیا امریکی انخلا کی وجہ سے سونے کی چڑیا یعنی افغانستان امریکہ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ مضمون میں کہا گیا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ کو افغانستان سے انخلا کے بعد بڑے چیلنجز کا سامنا ہے۔ اس فہرست میں افغانستان کے بڑے معدنی وسائل سے محرومی بھی شامل ہے، کیونکہ اس پر تنقید ہو رہی ہے کہ قابل تجدید توانائی کی نئی ٹیکنالوجی میں لیتھیم کا استعمال ہوتا ہے اور یہ وسائل طالبان اپنی چینی شراکت داروں کے ساتھ مل کر استعمال کریں گے۔ ناظرین کرام، اخبار اس تشویش کا بھی اظہار کرتا ہے کہ بائیڈن اور ٹرمپ دونوں حکومتوں نے اس ٹیکنالوجی کے لیے ضروری معدنیات یعنی لیتھیم اور تانبے کی فراہمی میں خدشات اور خطرات کا اظہار کیا تھا۔ امریکہ معدنیات کی درآمدی طلب گزشتہ 2 دہائیوں میں دگنی ہو گئی ہے۔ اب معدنیات کی درآمدات پر چین کا کنٹرول 70% سے زیادہ ہے اور اب وہ دنیا کی 70% لیتھیم سپلائی اور 85% نایاب زمین کی دھاتوں کی درآمدات کو کنٹرول کرتا ہے۔ چین ان معدنیات کی سپلائی میں امریکہ پر حاوی ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چین آج دنیا بھر کے 70% سولر ماڈیول چین تیار کرتا ہے اور اب وہ لیتھیم آئن بیٹریوں کی فیکٹریاں بنا رہا ہے اور اس پر اسی کی اجارت داری ہوگی۔ جرمن نشریاتی ادارے ڈوئچے ویلے کا کہنا ہے کہ طالبان کے کابل میں داخل ہونے کے 1 روز بعد ہی چین کا کہنا تھا کہ وہ افغانستان کے ساتھ دوستانہ اور تعاون پر مبنی تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے تیار ہے۔ بیجنگ حکومت کے مطابق وہ کابل میں کسی سیاسی تصفیے پر اثر انداز ہونے کی خواہش نہیں رکھتی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ امریکی انخلا کے بعد چین اپنے بیلٹ اینڈ روڈ پروجیکٹ کو افغانستان میں وسعت دینے کی خواہش ضرور رکھتا ہے۔ طالبان چین کی اہمیت سے آگاہ ہیں اور اسی وجہ سے وہ بیجنگ حکومت کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں۔ طالبان کے ترجمان محمد نعیم کا کہنا تھا کہ افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے اور چین کا ہر لحاظ سے تحفظ کریں گے۔